Zoya Nasir, grade 7, secondary school. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी आज की तकरीर का उन्वान है कौमी जहदी वक्त की अहम जरूरत। हाँ, मैं मुस्लिम कौम की पहली अशराफ अल्फाज में ऐलान करती हूँ कि जब जहाँ मुस्लिम कौम मुत्तहिद हुई तब वहाँ हमने फतूहात के झंडे गाड़े और अज़मतों के आला मयार पर फाइट किए। रेत के ज़र्रात मिलकर सहरा बनते हैं, पानी के कतरात मिलकर दरिया बनते हैं। इसी तरह अफराद मिलकर यकजहती को बनती है। इरशाद नबी है जो जमात से कट गया वो दौलत में चला गया। एक और मकाम पर आप खातिमुन नबiyyin सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुजुल्लाहि अला जमाअती, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत का हाथ जमाअत है। इकबाल फरमाते हैं फर्ज कायम प्रत्येक मिल्लत से है तन्हा नहीं, फर्ज कायम प्रत्येक मिल्लत से है तन्हा नहीं। मौज है दरिया में और बैरुने दरिया तारीख उस सदाकत की गवाही दे रही है। जब तक हमारे अंदर इत्तेहाद और अज़मत जैसी कुव्वत कायम रही उस वक्त तक हम सितारों से खेलते थे, आसमान की वसअतों में उड़ते थे, समंदरों में तैरते थे, पहाड़ों को रोकते थे। हमने बादशाहों के ऐवानों में, जंग के मैदानों में, अरबों अजम के खानों में, शोलों पर, शरारों पर, गंजों की धारों पर, हर संत हर तरफ अज़्म हिम्मत के कोहे गिरा बनकर निशान बनकर कौमे मुस्लिम को ओजे दरिया पर पहुंचा। दश्त तो दश्त दरिया न छोड़े, दश्त तो दश्त दरिया न छोड़े, बहरे जुल्मात के दौरान ये छोड़े। काबे सादर आज की कौमे मुस्लिमा फहमी दलदल में इस कदर फंसी हुई है। आज की उम्मत मुस्लिमा फहमी खुलाफात के दलदल में ऐसी फंसी हुई है कि अगर लोग दहशतगर्दी के जरिए हमारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। हम कश्मीर, फलस्तीन, अफगानिस्तान, शाम और इराक से आने वाली दर्दनाक सदाएं सुनते हैं, मगर हमारे कदम नहीं उठते, हमारे गुलशन अफ्कार को कौन सी हिदायत खत्म कर गई। तारीखियों को दिया बख्शने वाले तजल्लुओं के मुख्तार हुए। हमारे भूल गए अपने माजी को, हर शहीद रोजगार को याद रखो। कौमों के लिए मौत है मरकत जुदाई, कौमों के लिए मौत है मरकत जुदाई, हो साहिबे मरकत क्या है। आज की कौम मुस्लिमा तुम्हारे हाथ में खतरात के जो गंभीर बादल आज हमारे सरों पर मंडरा रहे हैं, उनका मुकाबला हम सिर्फ बाहमी इत्तेहाद के जरिए ही कर सकते हैं। जब तक नजरियात का इख्तिलाफ और बाहमी का साथ का इख्तिलाफ नहीं होगा तब तक ताकूनी ताकतों से पंजाए हलाकत में सिसकने और सुलगने वाली मुस्लिम कौम को निजात हासिल नहीं। इसलिए आलिम इस्लाम के हुक्मरानों, एक अर्थ से जायद मुसलमानों, उठो नए हौसले के साथ कांधा बुनियान महसूस बनकर अपनी खोई हुई अज़मत को दोबारा हासिल करो। मरकज़ इक़बाल से यही सदा है। मिल्लत के साथ राब्ता इस्तवार रख, मिल्लत के साथ राब्ता इस्तवार रख, व्यवस्था रहे शजर से घूमते वक्त। अब जो आ रहे हैं हमें उन पर मान है, बजाइएगा तालियां। ज़रा अगर हाथों में जान है। मेज़बान स्कूल के हर तालिब इल्म 10वीं क्लास स्टूडेंट इज़हारुर रहमान, आइडियल पब्लिक सेकेंडरी स्कूल। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इदारा हाजा के प्रिंसिपल राना मोहम्मद आरिफ,
اور میرے انتہائی معزز مکرم مہمانان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں زمانے کی قسم کھائی ہے، محدثین نے، مفسرین نے، مصنفین نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اس سے وقت کی قدر و قیمت کا ثبوت ملتا ہے، وقت کی قدر و قیمت کا احساس ہوتا ہے۔ تاریخ انسانیت میں جتنے انسان بھی ہیں ان کی زندگی نامکمل ہے، ادھوری ہے۔ جیسا کہ بڑے بڑے بادشاہ ہیں، لوگوں نے کہا انہوں نے عوام کے لیے بہت کچھ کیا اور بھی کرنا چاہتے تھے مگر وقت نے اجازت نہ دی۔ بڑے بڑے مصنفین آئے، انہوں نے بڑی بڑی کتابیں لکھی، مرنے کے بعد حالات زندگی میں لکھا گیا۔ ارادہ اور عنوانات کے لکھنے کا بھی تھا مگر وقت نے اجازت نہ دی۔ ہر انسان کے پاس زندگی کا ایک لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، اگر ہم تاریخ کے اوراق کو کھول کر دیکھیں ہمیں ایک حقیقت ظاہر ہوتی ہے، جب کبھی کسی طاقت نے، کسی سرکش نے سر اٹھایا تو اس کے تمام تر طاقتوں کو ماتحت رکھنے کے لیے انہیں تقسیم کر دیا تاکہ یہ دوبارہ سر اٹھانے کے قابل نہ رہے۔ آج مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، آج کے ظالموں نے، آج کے فرعونوں نے، آج کے واشیوں نے نہ صرف ہمیں تقسیم کیا بلکہ ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیے۔ ہمیں کبھی زبان کی بنیاد پر پسند کیا گیا، ہماری قوم کو فرقوں کے نام پر توڑا گیا، ہمارے درمیان نفرتوں کے پہاڑ کھڑے کر دیے، ہماری رنگ و نسل کو لا کر ہمارے اختلافات کو بڑھایا گیا۔ یہ مغلوں کے غلام ہیں، ملت کے قدار ہیں، انہوں نے ہمیں غلام بنایا، پاکستان کے اداروں کو یرغمال بنایا، پاکستان کو بھی ترقی سے محروم کیا، ہمیں بھی ترقی سے محروم کیا۔ جو پاکستان کو دنیا میں ایک ماڈل اسلامی ریاست بننے میں طرح طرح کی رکاوٹیں کھڑی کی۔ ہماری سب سے بڑی غلط فہمی یہ ہے، ہم نے دین کو فقط عبادت کا نام دے رکھا ہے۔ دین فقط عبادت کا نام ہوتا، حضور علیہ السلام مدینہ کو فلاحی ریاست نہ بناتے، دین فقط عبادت کا نام ہوتا۔ قربان جو عمر کی حاکمیت پہ، قربان جو عمر کی صداقت پہ، جرت پہ، بہادری پہ، لباس پہ، کردار پہ، اخلاق پہ، 22 لاکھ مربع میل پر اتنے سال کامیاب حکومت نہ کرتے، دین فقط عبادت کا نام ہوتا۔ مسلمان کیسر و کسریٰ کو فتح نہ کرتے، دین فقط عبادت کا نام ہوتا۔ مسلمان کئی صدیوں تک حکومت نہ کرتے۔ آج میں یہاں کھڑے ہو کر چیلنج کر رہا ہوں، ہمیں غیروں نے تباہ نہیں کیا بلکہ ہمارے درمیان قومیت یکجہتی نہ ہونے کا سبب ہم خود ہے، غیر نہیں ہے۔ میری آپ کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں، ہمارا ظاہر و باطن ایک ہونا چاہیے، ہماری انفرادی اور اجتماعی زندگی میں کوئی تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح ملک پاکستان بھی ہمارا گھر ہے، ہمیں اس گھر میں بھی اللہ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نافذ کرنا ہے۔ میں آخر ایک دن ظلم کے چہرے کو نوچ ڈالوں گا، میرے ہاتھوں میں جگنو ہے، اندھیرا کچھ نہیں کہتا، تلاتم خود بخود بےتاب رہتا ہے سلامی کو، اگر دریا کا اچھا ہو تو دریا بھی کچھ نہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔